आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने दहशतगर्दी पर काबू पाने की बैनुल-अक़वामी कोशिशों को मुस्तहकम करने के भारत के अज़्म को दोहराया है। डॉक्टर जयशंकर ने कहा है कि नई उभरती हुई टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी निज़ाम के लिए एक संगीन चैलेंज बन रही है। तिजारत और खुराक के मरकजी वज़ीर पीयूष गोयल ने ताजिरों से कहा है कि वो अपने बजट का कम से कम 5% एक प्रोडक्ट एक जिले के लिए मखसूस करें ताकि भारत को खुद कफील बनाने की सनत में दूररस नताइज हासिल हो सकें। भारत के सात्विक साईराज, रानकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में मर्दों के डबल्स के सेमीफाइनल में पहुंच गई है और आईसीसी T20 आलमी कप के सुपर 12 के मरहले के लिए सिडनी में न्यूजीलैंड और श्रीलंका का मैच जारी है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने आज कहा कि एशिया और अफ्रीका में दहशतगर्दी का खतरा बढ़ता और फैलता जा रहा है और नई और उभरती हुई टेक्नोलॉजियों ने सिक्योरिटी ढांचे के सामने एक संगीन चैलेंज खड़ा कर दिया है। वो नई दिल्ली में दहशतगर्दी के मकासद के लिए नई और उभरती हुई टेक्नोलॉजियों के इस्तेमाल की रोकथाम पर इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुकम्मल इजलास से खिताब कर रहे थे। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि दहशतगर्दी बदस्तूर इंसानियत के लिए सबसे बड़ा खतरा है। उन्होंने कहा कि नई उभरती हुई टेक्नोलॉजियों जैसे वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स, मालूमात हासिल करने से मुताल्लिक़ खिदमात, वर्चुअल करेंसियों ने गैर सरकारी अनासिर के गलत इस्तेमाल के सबब हुकूमतों और मुंज़बित इदारों के लिए नए चैलेंजेस पैदा किए हैं। उन्होंने कहा कि वो आज़ादी, रवादारी और तरक्की पर हमला करने के लिए टेक्नोलॉजी और पैसे का इस्तेमाल करते हैं। वज़ीर ख़ारजा ने उजागर किया कि इंटरनेट और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दहशतगर्दों और अस्करियत पसंदों ग्रुपों के टूल किट के जरिए प्रोपेगेंडा, बुनियाद परस्ती और साजिशी नज़रियात फैलाने के लिए ताकतवर आलात में तब्दील हो गए हैं, जिनका मकसद मुआशरों को गैर मुस्तहकम करना है। भारत और अमरीका ने यह कहते हुए दहशतगर्दी से निमटने से मुताल्लिक़ सख्त पैगाम दिए हैं कि 26/11 मुंबई हमले के मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाना चाहिए। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने मुंबई के 26/11 के दहशतगर्दाना हमलों के कलीदी साजिशकारों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए पाकिस्तान को निशाना बनाया। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में दहशतगर्दों को फ़हरिस्त में शामिल करने के लिए भारत और अमरीका के जरिए की गई कोशिशों को रोकने पर चीन की भी नुक्ताचीनी की। डॉक्टर जयशंकर कल मुंबई में अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की इंसदाद दहशतगर्दी की कमेटी के इफ्तिताही इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल सियासी मसलहत की वजह से बाज़ मामलों में कार्रवाई करने में नाकाम रही है, जो अफसोस की बात है। इससे हमारी इज्तिमाई मोतबरियत और हमारे इज्तिमाई मफादात को नुकसान पहुंचता है। डॉक्टर जयशंकर ने इस बात के लिए नाखुशी जाहिर की कि 26/11 हमलों की साजिश तैयार करने वालों और सरगनाओं को अब तक तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है और उन्हें अभी तक सज़ा नहीं मिली है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा जेम्स क्लेवर्ली ने 26/11 मुंबई के दहशतगर्दाना हमले के मुतासिरीन के ख़ानदान के अफ़राद के साथ इज़हार ताज़ियत किया और इस तरह के वाक़यात को दोबारा होने से रोकने पर जोर दिया। डॉक्टर जयशंकर ने आज नई दिल्ली में यूएनएससी ख़ुसूसी मीटिंग के मौके पर गैबॉन के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। एक ट्वीट में डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि गैबॉन में भारत की बढ़ती हुई इक़्तिसादी सरगर्मियों से उनकी हौसला अफ़ज़ाई हुई है। दोनों वज़रा ने तरक्याती साझेदारी समेत बाहमी ताउन को वसअत देने के अपने अपने अहद का इआदा किया। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि वह अक़वाम मुत्तहिदा, कॉमनवेल्थ और दीगर कसीर मुल्की फोरमों में एक साथ मिलकर काम करेंगे। कॉमर्स और खुराक के मरकजी वज़ीर पीयूष गोयल ने कारोबारी बरादरी पर जोर दिया है कि वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के तजवीज़ करदा पंच प्राण के हिस्से के तौर पर भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने की गरज से साझेदारी करें। इस सम्त में इज्तिमाई जिम्मेदारी पर जोर देते हुए वज़ीर मौसूफ ने उनसे कहा कि वो अशिया और सामान की मार्केटिंग को फ़रोग़ दें और मेक इन इंडिया प्रोग्राम की कामयाबी को यकीनी बनाने की खातिर एक दूसरे के साथ ताउन करें। हैदराबाद में कल शाम फेडरेशन ऑफ तेलंगाना चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स
اینڈ انڈسٹری فکی کے ارکان کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے وزیر موصوف نے ان سے کہا کہ وہ ایک پروڈکٹ ایک ضلع کے لیے اپنے بجٹ کی کم از کم 5% رقم مختص کریں تاکہ خود کفیل بھارت کی جانب کایا پلٹ کر دینے والے نتائج کی حصولیابی کے غرض سے دور دراز کے علاقوں تک کے لوگوں کی مدد کی جا سکے۔ کامرس کے وزیر نے بین الاقوامی مواقع کو بروئے کار لانے کی غرض سے اپنی اشیاء اور سامان کے معیار میں اضافہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 برس کے دوران کی گئی سرکاری کوششوں کے سبب ملک کے 250 سے زیادہ ضلعوں میں زیورات کے کھرا ہونے کی تصدیق کرنے والے ہال مارکنگ مراکز قائم ہوئے ہیں اور اب 90% زیورات پر تصدیقی مہر لگی ہوتی ہے۔ برآمدات کا ذکر کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ اس سال برآمدات کے $750 ارب تک پہنچنے کا امکان ہے، جبکہ گزشتہ برس $675 ارب کے بقدر برآمدات کی گئی تھیں۔ انہوں نے یہ بات واضح کر دی کہ اب چاول کی برآمدات سے متعلق پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پردھان منتری غریب کلیان یوجنا کے تحت ہر شخص کو ہر ماہ 10 کلو گرام چاول یا گیہوں دیا جا رہا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل صبح 11 بجے آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں ملک اور بیرون ملک کے لوگوں سے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ ماہانہ ریڈیو پروگرام کی 94ویں قسط ہوگی۔ اس پروگرام کو آکاشوانی اور دوردرشن AIR نیوز کی ویب سائٹ اور نیوز آن AIR موبائل ایپ کے تمام تر نیٹ ورک پر نشر کیا جائے گا۔ اسے AIR نیوز، DD نیوز، PMO اور اطلاعات و نشریات کی وزارت کے YouTube چینلوں پر بھی براہ راست نشر کیا جائے گا۔ آکاشوانی ہندی نشریات کے فوراً بعد علاقائی زبانوں میں اس پروگرام کو نشر کرے گا۔ مرکزی حکومت سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں کی شکایات کے ازالے کے لیے 3 ماہ کے اندر شکایات کی سنوائی سے متعلق کمیٹیاں تشکیل دے گی۔ اس سلسلے میں الیکٹرانکس اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی وزارت نے کل ایک گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ یہ نوٹیفیکیشن اطلاعاتی ٹیکنالوجی کے ثالثی سے متعلق رہنما خطوط اور ڈیجیٹل میڈیا اخلاقیات کے ضابطے کے 2021 کے قوانین میں ترمیم کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ دلی سرکار نے قومی راجدھانی میں آٹو رکشا اور ٹیکسی کے نئے کرائے طے کیے ہیں۔ آٹو رکشا کے لیے ابتدائی 1.5 کلومیٹر فاصلے کے لیے $5 کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اب ابتدائی کرایہ $30 سے شروع ہوگا۔ 1.5 کلومیٹر کے بعد کرایہ $11 فی کلومیٹر ہوگا، جو پہلے $9.50 تھا۔ بھارت میں سر دست کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگانے کی تعداد 219 کروڑ 62 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ 12 سے 14 سال کی عمر کے بچوں کو 4 کروڑ 12 لاکھ سے زیادہ ویکسین پہلی ڈوز کے طور پر لگائی جا چکی ہیں۔ بھارت میں زیر علاج مریضوں کی سر دست تعداد 18,802 ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں مجموعی طور پر 1,574 نئے معاملات کی خبر ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن مصر میں اگلے ہفتے آب و ہوا میں تبدیلی سے متعلق اقوام متحدہ کی COP 27 سربراہ کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ یہ کانفرنس مصر میں بحیرہ احمر کے تفریح گاہی شہر قصبے شرم الشیخ میں منعقد ہوگی۔ وائٹ ہاؤس نے جمعے کو ایک بیان میں کہا کہ صدر بائیڈن آب و ہوا میں تبدیلی کے خلاف عالمی لڑائی کو آگے بڑھائیں گے اور آب و ہوا میں تبدیلی کے اثرات کا سامنا کرنے کی غرض سے اس سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے طبقات کی مدد کریں گے اور دنیا کے لیے اس فیصلہ کن دہائی میں کارروائی کرنے کی ضرورت کو اجاگر کریں گے۔ فرینچ اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے مردوں کے ڈبلز کے کوارٹر فائنل میں بھارت کے چراغ شیٹی اور ستوک سائراج رینکی ریڈی کی جوڑی نے 2021 کی ورلڈ چیمپئن جاپان کی تاکورو ہوکی اور یوگو کی جوڑی کو 30-21 سے ہرا دیا۔ ICC T20 ورلڈ کپ میں آج سڈنی میں نیوزی لینڈ کا مقابلہ سری لنکا سے ہو رہا ہے۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق دوپہر 1:30 بجے شروع ہوا ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے دہشت گردی پر قابو پانے کی بین الاقوامی کوششوں کو مستحکم کرنے کے بھارت کے عزم کو دہرایا ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا ہے کہ نئی ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی سیکورٹی نظام کے لیے ایک سنگین چیلنج بن رہی ہے۔ تجارت اور خوراک کے مرکزی وزیر پیوش گوئل نے تاجروں سے کہا ہے کہ وہ اپنے بجٹ کا کم سے کم 5% ایک پروڈکٹ ایک ضلع کے لیے مخصوص کریں تاکہ بھارت کو خود کفیل بنانے کی سمت میں دور رس نتائج حاصل ہو سکیں۔ اور بھارت کے ستوک سائراج رینکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی جوڑی فرینچ اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔